18 मई 1998 को वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने एटमी साइंसदान डॉक्टर अशफाक अहमद को कमरे में बुलाया और हुक्म दिया था कि धमाके कर दो, और 10 दिन बाद धमाके हो गए थे। लेकिन अब पाकिस्तान पर चारों तरफ से पाबंदियां लग चुकी थीं, और ये मुआशी पाबंदियां खत्म कर दो के हुक्म से खत्म नहीं हो सकती थी। ये वो गिरें थी जिन्हें दांतों से खोलना भी मुश्किल था। पाकिस्तान ने आलमी पाबंदियों से कैसे मुकाबला किया, और क्या आप जानते हैं नवाज शरीफ ने एक आर्मी चीफ से जबरदस्ती इस्तीफा भी लिया था। पाकिस्तान पर एटमी धमाकों के बाद लगने वाली मुआशी पाबंदियों का मुकाबला हुकूमत ने 2 तरह से किया। उस वक्त पाकिस्तान पर 32 अरब डॉलर कर्जा था और मरकजी बैंक में कुल रिजर्व्स महज 1 अरब 26 करोड़ डॉलर थे। लेकिन कारोबारी लोगों ने मुख्तलिफ बैंकों में जो डॉलर्स जमा करवा रखे थे वो 11 अरब 80 करोड़ डॉलर थे। हुकूमत ने ये सारे डॉलर अकाउंट्स फ्रीज कर दिए, यानी अब कोई अकाउंट होल्डर अपने रखे हुए डॉलर्स बैंक से नहीं निकलवा सकता था। दूसरा काम यह किया कि वज़ीर-ए-आज़म ने हुकूमती अखराजात कम करने और सादगी इख्तियार करने का ऐलान किया। उन्होंने कौम से खिताब में कहा कि पाकिस्तानी कौम पाबंदियों का मुकाबला पेट पर पत्थर बांध कर करेगी। अगर कौम एक वक्त की रोटी खाएगी तो उनके बच्चे भी एक वक्त की रोटी खाएंगे। उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म सेक्रेटेरिएट छोड़ने का ऐलान करते हुए कहा कि अब सरकारी रिहाइशगाहों को खत्म करके उनकी जगह अस्पताल और तालीमी इदारे बनाए जाएंगे। इस सिलसिले का एक इकदाम ये भी था कि रावलपिंडी में प्रेसिडेंट हाउस को फातिमा जिन्ना वुमेन यूनिवर्सिटी में तब्दील कर दिया गया। एटॉमिक टेस्ट के बाद हुकूमत ने ये दोनों काम तो किए, लेकिन हुकूमत भी जानती थी कि सिर्फ इन 2 कामों से मुल्क का कारोबार नहीं चल सकता। इसलिए अमेरिका और दोस्त मुमालिक से बातचीत बहुत जरूरी थी। अमेरिका से इसलिए कि IMF से पाकिस्तान को कर्जा चाहिए था और वहां अमेरिका की हाँ बहुत जरूरी होती है। दोस्त अरब मुमालिक से इसलिए कि अगर वो उधार तेल दे दें या चंद अरब डॉलर्स बैंकों में रखवा दें तो बहरान आर्जी तौर पर टल सकता था। चुनांचे दोनों कामों के लिए कोशिशें की गईं। नवाज शरीफ धमाकों के फौरी बाद सऊदी अरब चले गए और सऊदी किंग से मुलाकात की। ये मुलाकात एक बड़ी कामयाबी थी। सऊदी फरमानवाज शाह फहद ने जबरदस्त ऐलान किया कि कुछ हो जाए हम पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। सऊदी अरब ने डॉलर्स और तेल में रियायत की शक्ल में पाकिस्तान की फौरी मदद भी की, और यही नहीं, उन्होंने वली अहद शहजादा अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज को भी पाकिस्तान भेजने का ऐलान कर दिया, जो उसी साल अक्टूबर में पाकिस्तान आए भी। सिर्फ सऊदी अरब ही नहीं, ईरान भी पाकिस्तान के साथ खड़ा हो गया। ईरानी सफीर ने भी वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ से मुलाकात की और कहा कि ईरान पाकिस्तान को तन्हा नहीं छोड़ेगा। तुर्की ने भी पाकिस्तान का साथ देने का खुला ऐलान किया। पाकिस्तान के इन तीनों बड़े और ताकतवर दोस्तों के अलावा अफगानिस्तान से भी एक पैगाम आया जो शायद किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था। अफगानिस्तान से मुल्ला उमर ने वज़ीर-ए-आज़म को पैगाम पहुंचाया कि अगर किसी ने पाकिस्तान पर हमले की कोशिश की तो अफगान तालिबान पाकिस्तान के साथ खड़े होंगे। अब तुर्की, ईरान और सऊदी अरब पाकिस्तान के साथ खड़े हो गए थे और रह गया पाकिस्तान का पुराना लव एंड हेट रिलेशनशिप वाला दोस्त यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। तो अमेरिकी सदर बिल क्लिंटन को हुकूमत ने कायल कर लिया कि उसके धमाके भारत के रद्द-ए-अमल में कम से कम दिफाई सलाहियत दिखाने के लिए थे। पाकिस्तान एटमी फैलाव नहीं चाहता और उसके जारहाना अज़ाइम भी नहीं है। यूं अमेरिका मान गया कि वो IMF के कर्ज में पाकिस्तान की मुखालफत नहीं करेगा। अमेरिका ये भी मान गया कि F-16 तैयारों के सिलसिले में जो रकम अमेरिका ने पाकिस्तान को देना थी उसके एक हिस्से के बदले 360,000 टन गंदम पाकिस्तान भिजवा देगा। तारीख के रिकॉर्ड के लिए बता दें कि उस वक्त पाकिस्तान में गंदम का बहरान भी था और अमेरिकी किसानों के पास अपनी जरूरत से ज्यादा गंदम थी, लेकिन उन्हें कोई खरीदार नहीं मिल रहा था। तो अमेरिका ने यह गंदम पाकिस्तान को बेचकर रकम अपने किसानों को दिलवा दी, वो रकम जो पाकिस्तान पहले से अमेरिका को F-16 तैयारों के सिलसिले में अदा कर चुका था। लेकिन अमेरिका तैयारे देने से इनकार कर रहा था, यानी जेट्स की जगह गंदम आ गई और ये एक विन विन डील थी। इन इक़दामात से पाकिस्तान का मुआशी बहरान किसी हद तक कंट्रोल में आ गया,
لیکن اس کے لیے پاکستان نے جو بیانیہ دنیا کے سامنے پیش کیا تھا وہ یہ تھا کہ ہم نے بھارت کے جواب میں ایٹمی دھماکے کیے ہیں، اور اس بیانیہ کو عالمی طاقتوں نے قبول کیا تھا اور پابندیاں نرم کی تھیں۔ اس لیے اب پاکستان اور بھارت دونوں سے عالمی سطح پر یہ مطالبہ کیا جانے لگا کہ آپ اپنے تعلقات ٹھیک کریں تاکہ دوبارہ ایٹمی دھماکوں کی نوبت نہ آئے۔ چاگی میں ایٹمی تجربات کے صرف ایک ہفتے بعد جنیوا میں اقوام متحدہ کے سب سے طاقتور ادارے سلامتی کونسل میں 5 عالمی طاقتوں نے پاکستان اور بھارت سے یہی مطالبہ کیا۔ اس کے علاوہ چین، روس اور امریکہ بھی دونوں ممالک پر مسئلہ کشمیر حل کرنے کے لیے مذاکرات کے آغاز کے لیے زور دے رہے تھے۔ ایسے میں نواز شریف اور اٹل بہاری واجپئی سری لنکا کے شہر کولمبو میں ملاقات کے لیے تیار ہو گئے۔ یہ بہت بڑا فیصلہ تھا، لیکن اس فیصلے میں ایک مسئلہ تھا، اور وہ یہ کہ وزیر اعظم نواز شریف نے یہ فیصلہ کرنے سے پہلے فوج سے مشورہ نہیں کیا تھا۔ چنانچہ پاک فوج کے جرنیل ایک بار پھر نواز شریف سے ناراض ہو گئے۔ لیکن صرف یہی ایک بات نہیں تھی جس کی وجہ سے اعلیٰ فوجی قیادت وزیر اعظم سے ناراض تھی، بلکہ 2 اور بھی ایسے بڑے فیصلے تھے جن میں فوجی قیادت کو اعتماد میں نہیں لیا گیا تھا۔ ایک یہ تھا کہ وزیر اعظم نے کالا باغ ڈیم بنانے کا اعلان کر دیا تھا، جس کے خلاف پیپلز پارٹی اور ANP نے اتحاد بنا لیا تھا۔ آج شاید اس کی نوعیت سمجھنا مشکل ہو، لیکن اس وقت یہ معاملہ بہت حساس نوعیت اختیار کر گیا تھا۔ دوسرا اہم فیصلہ 15ویں ترمیم کا تھا، جس کے ذریعے نواز شریف ملک میں شریعت نافذ کرنا چاہتے تھے۔ نماز کا نظام تو قائم بھی کر دیا گیا تھا، لیکن اس ترمیم کا ایک دوسرا پہلو یہ بھی تھا کہ اس کے بعد وزیر اعظم کے اختیارات میں ممکنہ طور پر بہت اضافہ ہو جاتا۔ تو ان تینوں معاملات یعنی انڈیا سے تعلقات، کالا باغ ڈیم اور 15ویں آئینی ترمیم، ان تینوں پر فوجی قیادت کے تحفظات بہت شدید تھے۔ فوج نے ابتدا میں نواز شریف کے قریبی ساتھیوں کے ذریعے انہیں پیغام پہنچایا کہ وہ فوج کو اعتماد میں لیں، لیکن بقول کامران خان کابینہ کے اراکین جرنیلوں سے ملتے اور انہیں بتاتے کہ وہ وزیر اعظم سے کیا کہیں اور کیسے کہیں کہ نواز شریف تو ان سے مشورہ بھی نہیں کرتے۔ کامران خان کہتے ہیں کہ کور کمانڈرز اجلاس میں وزیر اعظم کے فیصلوں پر شدید تحفظات کا اظہار ہوا۔ آرمی چیف جنرل جہانگیر کرامت پر کور کمانڈرز کا دباؤ تھا کہ حکومت سے نیشنل سیکیورٹی کونسل منظور کروائی جائے، یعنی ایک ایسا نیا ادارہ قائم کیا جائے جہاں فوج اور سیاسی قیادت ایک ساتھ بیٹھ کر ملک کے اہم ترین معاملات پر مشترکہ فیصلے کریں۔ یہی وہ کونسل تھی جسے نگران دور میں قائم کیا گیا تھا، اور اس کی کہانی ہم آپ کو دکھا چکے ہیں۔ کور کمانڈرز کے اجلاس کے چند گھنٹوں بعد 5 اکتوبر 1998 کو آرمی چیف نے نیول کالج لاہور میں ایک تقریب سے خطاب کرنا تھا۔ سو آپ اس سارے پس منظر کو ذہن میں رکھیں اور پھر دیکھیں کہ نیول کالج کی تقریب میں کیا ہوا۔ انہوں نے لاہور میں نیول کالج کے طلباء کے سامنے کھڑے ہو کر کہا کہ ملک کے اہم فیصلوں کے لیے ایک اعلیٰ سطح پر کونسل بنائی جانی چاہیے، جس میں باقی لوگوں کے ساتھ جوائنٹ چیف ہیڈ کوارٹر، وزارت دفاع اور مسلح افواج بھی شامل ہوں۔ جوانوں اور طلباء کے سامنے آرمی چیف نے کھل کر قومی پالیسیوں، اقتصادی صورتحال، دوسرے ممالک سے تعلقات، سندھ کے حالات اور چھوٹے صوبوں کے احساس محرومی پر بے لاگ تبصرے کیے۔ صرف یہی نہیں، وہ اور آگے بڑھے اور انہوں نے ملک کے ان اداروں کے بارے میں بھی اپنی رائے دینا شروع کر دی جو ان کے انڈر نہیں آتے تھے۔ انہوں نے کہا قومی اداروں کو ماہر قیادت کے سپرد کرنا چاہیے۔ اس سے تاثر یہ ملا کہ آرمی چیف سیاسی حکومت پر تنقید کر رہے ہیں اور اس کی کارکردگی سے خوش بھی نہیں ہیں۔ اس خبر نے ملک میں کوہرام مچا دیا۔ سابق آرمی چیف اسے حکومت کے لیے وارننگ کہہ رہے تھے اور اپوزیشن اس بیان پر خوش تھی، کیونکہ اپوزیشن کو لگتا تھا کہ اب فوج ان کے ساتھ کھڑی ہوگی اور نواز شریف کو اقتدار سے نکالنا آسان ہو جائے گا۔ ستم ظریفی دیکھیے کہ یہ نیشنل سیکیورٹی کونسل جس کی بینظیر بھٹو اپنے اتحادیوں سمیت حمایت کر رہی تھی، اسی کونسل کی محترمہ بھٹو نے نگران دور میں مخالفت کی تھی، اور یہی نواز شریف جو آج وزیر اعظم بن کر نیشنل سیکیورٹی کونسل کی مخالفت کر رہے تھے، الیکشن سے پہلے اس کی حمایت کر رہے تھے، کیونکہ اس وقت انہیں بینظیر بھٹو کو شکست دینے کے لیے فوج کی حمایت کی ضرورت تھی۔
तो बहरहाल इस खबर ने पूरे मुल्क का निजाम ऊपर नीचे कर दिया। मुल्क में नए निजाम की बातें होने लगी, लेकिन हैरत अंगेज तौर पर हुकूमत खामोश थी, और न सिर्फ खामोश थी बल्कि हुकूमत ने आर्मी चीफ की तकरीर के इस मुतनाज़ा हिस्से को भी खामोश कर दिया, यानी सरकारी टीवी और रेडियो पर नशर होने से रोक दिया। यह सियासी हुकूमत की तरफ से फौज के लिए पहली बड़ी सेंसरशिप थी। मरीन अंग्रेज दौर का एक गवर्नर हाउस है। इस गवर्नर हाउस में उस बयान के बाद नवाज शरीफ और आर्मी चीफ की पहली मुलाकात हुई। नवाज शरीफ आर्मी चीफ को अलहदगी में ले गए और कहा कि आप इस्तीफा दे दें। ये बहुत ड्रामाई सूरत हाल थी। पाकिस्तान में किसी आर्मी चीफ से कभी किसी वजीर आजम ने इस्तीफा नहीं लिया था। सिर्फ रिकॉर्ड के लिए बताते चलें कि 1972 में कमांडर इन चीफ जनरल गुल हसन, जो पाक फौज के आखिरी कमांडर इन चीफ थे, जुल्फकार अली भुट्टो के जमाने में उनका कोर्ट मार्शल हुआ था। आखिरी इसलिए कि उनके बाद कमांडर इन चीफ का ओहदा ही खत्म कर दिया गया था और इसकी जगह आर्मी चीफ का ओहदा तख्लीक किया गया था। जनरल गुल हसन को नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया था और उनसे तमाम एजाजात, मराआत और पेंशन की सहूलत तक वापस ले ली गई थी। लेकिन ये सब कुछ हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट की फाइंडिंग्स और उसकी कंपाइलेशन के दरमियान हुआ था। कहते हैं जनरल गुल हसन से मुस्तफा खर ने भुट्टो के कहने पर गन पॉइंट पर इस्तीफा लिया था। जनरल गुल हसन इसके बाद मुख्तलिफ ममालिक में पाकिस्तान के लिए सफीर के खिदमात सर अंजाम देते रहे। तो खैर, आर्मी चीफ जनरल जहांगीर करामत के लिए ये गैर मामूली सूरत हाल थी। उन्होंने अपने साथियों और कोर कमांडर से मशवरा किया कि वजीर आजम ने इस्तीफा मांगा है, अब किया जाए तो क्या किया जाए। मुशावरत के पहले ही घंटे में आर्मी चीफ जनरल जहांगीर करामत पर यह बात वाज़िया हो गई थी कि अब दो ही सूरतें हैं, या तो वो खुद इस्तीफा दें या वजीर आजम नवाज शरीफ से इस्तीफा लेकर इक़्तिदार पर कब्जा करें। आर्मी चीफ के लिए ये एक इम्तिहान का वक्त था। उन्होंने फौरी फैसला किया और 24 घंटों से भी कम वक्त में इस्तीफा दिया। क्यों जनरल जहांगीर करामत का इम्तिहान तो खत्म हो गया, लेकिन नवाज शरीफ का नया इम्तिहान शुरू हो गया। अब वो लम्हा था जब पाकिस्तान में 20 साल में पहली बार आर्मी चीफ का इंतखाब वजीर आजम को करना था। इससे पहले तक वजीर आजम नहीं बल्कि ताकतवर सदर ही आर्मी चीफ की तकर्री करता था और यह सिलसिला ज़ियाउल हक के दौर से चला आ रहा। लेकिन आइन में 13वीं तरमीम के बाद ये इख्तियारात अब वजीर आजम के पास थे। अब नवाज शरीफ के सामने 3 नाम थे, जिनमें से किसी एक को आर्मी चीफ बनाना था। एक थे सीनियर मोस्ट लेफ्टिनेंट जनरल अली कुली खान। ये अली कुली खान वही जर्नैल हैं जिन्होंने ऑपरेशन खिलाफत की सनसनीखेज वारदात एक्सपोज करके पाक फौज और बेनजीर हुकूमत को एक बड़े सानहे से बचाया था। दूसरे सीनियर मोस्ट जनरल थे लेफ्टिनेंट जनरल खालिद नवाज। ये वही जनरल थे जो आजाद कश्मीर के जल्जले में बहुत ज्यादा मुतहर्रिक रहे और लोगों की जानें बचाने का बायस भी बने। लेकिन तीसरे नंबर पर उर्दू स्पीकिंग नई दिल्ली में पैदा होने वाले, कराची से ताल्लुक रखने वाले महाजर जर्नैल लेफ्टिनेंट जनरल परवेज मुशर्रफ थे। यहां नवाज शरीफ को 2 जगहों से मशवरा मिला। एक सेक्रेटरी दिफा इफ्तिखार अली खान की तरफ से, जिन्होंने लेफ्टिनेंट जनरल अली कुली खान के बारे में अच्छी राय नहीं दी। ये सेक्रेटरी दिफा जनरल इफ्तिखार, जिन्होंने अली कुली खान के आर्मी चीफ बनने की मुखालफत की थी, चौधरी निसार अली खान के भाई थे। दूसरा मशवरा इंटेलिजेंस एजेंसियों की तरफ से आया, जिसमें बताया गया कि परवेज मुशर्रफ एक गर्म मिजाज के जल्दबाज इंसान हैं जो पाक फौज की कमान के लिए बिल्कुल मौजू नहीं। लेकिन एक तीसरा शख्स भी था जिसने नवाज शरीफ को मशवरा दिया कि परवेज मुशर्रफ ही सबसे काबिल जर्नैल हैं और आपकी हुकूमत के लिए सबसे बेजरर भी। नवाज शरीफ ने इस तीसरे शख्स की राय मान ली और सीनियर 3 जर्नैलों को छोड़कर तीसरे नंबर के ऐसे जनरल को जिसके मुतालिक खुफिया एजेंसियों की राय भी अच्छी नहीं थी, उन्हें आर्मी चीफ बना दिया। एक सहाफी ने उस वक्त वजीर आजम नवाज शरीफ से सवाल किया कि आपने सीनियर जनरलों को छोड़कर जूनियर जनरल को आर्मी चीफ क्यों बनाया? तो नवाज शरीफ ने कहा, मैं इस सवाल का जवाब देना जरूरी नहीं समझता। और तारीख गवाह है कि फिर नवाज शरीफ को आइंदा जिंदगी में इसी सवाल का जवाब बार बार देना पड़ा। यह नवाज शरीफ की ऐसी गलती थी जिसे वो आज भी तस्लीम करते हैं और कहते हैं कि उन्हें लेफ्टिनेंट जनरल अली कुली खान ही को आर्मी चीफ बनाना चाहिए था, लेकिन जल्दबाजी में गलत फैसला हो गया। अली कुली खान ने बाद में पीटीआई ज्वाइन कर लिया। और क्या आप जानते हैं कि ये तीसरा शख्स कौन था जिसने नवाज शरीफ को मशवरा दिया था कि जनरल मुशर्रफ को आर्मी चीफ बनाएं? ये थे हामिद असगर कुदवाई।
یہ وہی شخص تھے جو کبھی مہران بینک کے ڈائریکٹر تھے، وہی مہران بینک جس نے 1990 میں IGI کے لیے ISI کی طرف سے رقم فراہم کی تھی، اور یہ وہی حامد اصغر تھے جنہیں نواز شریف نے کینیا کا سفیر مقرر کیا، اور جب پرویز مشرف نے کو کیا تو انہوں نے بھی انہیں سفیر برقرار رکھا۔ تو یوں 8 اکتوبر کو جنرل مشرف نے بطور آرمی چیف پاک فوج کی کمان سنبھال لی۔ اب اس مہاجر جرنیل کو کمان سنبھالے 1 ہفتہ اور 3 دن ہوئے تھے کہ کراچی میں پاکستان کا مشہور ترین مہاجر گولیوں سے چھلنی کر دیا گیا۔ یہ 78 سالہ بوڑھا مہاجر حکیم سعید تھا جو پاکستان سے عشق کی خاطر اپنا سب کچھ دہلی میں چھوڑ کر پاکستان آ گیا تھا، یہاں تک کہ وہ اپنے بڑے بھائی کے سمجھانے پر بھی نہیں مانے تھے۔ حکیم محمد سعید سندھ کے سابق گورنر اور ہمدرد یونیورسٹی سمیت درجنوں اداروں کے بانی تھے۔ وہ بچوں کے لیے رسالے اور کتابیں چھاپتے، بڑوں کے لیے میگزین نکالتے، بیماریوں پر تحقیقات کرواتے اور غریبوں کا مفت علاج کرتے۔ وہ پاکستان کے چند غیر متنازع اور مقبول ترین لوگوں میں سے تھے۔ انہیں 18 اکتوبر کی صبح ان کے کلینک کے دروازے پر گولیاں مار کر شہید کر دیا گیا۔ وہ برسوں پہلے پاکستان کی سرزمین کو مدینہ جیسی ریاست سمجھ کر ہندوستان سے ہجرت کر کے آئے تھے۔ ان کی شہادت پر جاوید چودھری نے لکھا تھا کہ ان کا بھارت میں رہ جانے والا بھائی آج سوچتا ہوگا کہ حکیم سعید مدینے میں مارا گیا اور میں کربلا میں زندہ ہوں۔ نواز شریف نے اس قتل کا الزام MQM اور الطاف حسین پر لگایا۔ ممکن ہے ان کے پاس اس کی کوئی انٹیلیجنس اطلاع ہو، لیکن اس الزام کے بعد سندھ میں نون لیگ کا MQM سے اتحاد ٹوٹ گیا اور نواز شریف کو سندھ میں گورنر راج لگانا پڑا۔ صوبہ سرحد یعنی KPK میں بھی نون لیگ سے ANP ناراض تھی، کیونکہ نواز شریف ان کے مطالبے کہ صوبے کا نام پختونخوا رکھا جائے قبول نہیں کر رہے تھے۔ فوج جنرل جہانگیر کرامت کے استعفے اور نیشنل سیکورٹی کونسل کی تشکیل نہ ہونے پر نواز شریف سے پہلے ہی ناراض تھی۔ قاضی حسین احمد جو کبھی نواز شریف کے اتحادی تھے، وہ بھی حکومت گرانے کے لیے سڑکوں پر تھے۔ بھٹو خاندان کے خلاف سیف الرحمان کے احتساب سیل نے درجنوں مقدمات قائم کر دیے تھے، جس کی وجہ سے وہ بھی نواز شریف سے شدید خفا تھے۔ یعنی اب وہ نواز شریف جو پاکستان کے سب سے طاقتور وزیر اعظم بن کر ابھرے تھے، سیاسی برادری میں تنہا ہو رہے تھے اور ان کا زوال شروع ہو چکا تھا۔ لیکن ہر حکمران کی طرح انہیں بھی اس وقت اس بات کا احساس نہیں تھا۔ انہی دنوں انہوں نے ایک اور بہت بڑا فیصلہ کیا۔ انہوں نے بھارتی وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی کو پاکستان آنے کی دعوت دے دی اور واجپئی نے یہ دعوت قبول کر لی۔ لیکن ایک بار پھر نواز شریف نے اس فیصلے سے پہلے فوج کی اعلیٰ قیادت کو اعتماد میں نہیں لیا تھا۔ اس فیصلے کے کیا نتائج نکلے؟ امریکہ نے سمندر سے 100 کروز میزائل فائر کیے جو سیکنڈز میں پاکستانی فضائی حدود میں داخل ہو گئے۔ پھر کیا ہوا؟ اور آزاد کشمیر کے پار ٹائیگر ہلز پر کچھ چرواہوں نے ایک منظر دیکھا کہ چند چاقو چوبند مسلح نوجوان یخ بستہ سردی میں پتھروں کا گھر بنا رہے ہیں۔ یہ ایک سنسنی خیز کہانی کی شروعات تھی۔ ٹائیگر ہلز سے جنم لینے والی اس داستان کی داستان بھی آپ کو دکھائیں گے، لیکن ہسٹری آف پاکستان کی اگلی قسط میں۔ اس قسط میں ہم نے آپ سے آپریشن خلافت کے بارے میں ذکر کیا۔ اگر آپریشن خلافت کی سنسنی خیز کہانی آپ نہیں جانتے تو یہاں کلک کیجیے۔ اور رشیا ایک ایسا ملک کیوں ہے کہ تمام دنیا کی فوج مل کر بھی اسے فتح نہیں کر سکتی، یہ جاننے کے لیے یہاں کلک کیجیے۔ اگر اس ویڈیو نے آپ کی معلومات میں اضافہ کیا تو لائک، کمنٹس اور شیئر بھی ضرور کیجیے تاکہ ہم اس سلسلے کو جاری رکھ سکیں اور بہتر سے بہتر بنا سکیں۔